दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मुस्लिम कौम के शेर और हीरो कहे जाने वाले सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की। जी हाँ दोस्तों, जिसको दुनिया का हर मुसलमान बहुत ही इज्जत और मोहब्बत की नज़रों से याद करता है। तो चलिए दोस्तों अपनी इस वीडियो को चालू करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में घंटी के बटन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। क्या आप जानते हैं कि इराक में पैदा होने वाले सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ही बैतुल मुक़द्दस को फतेह किया था। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ही दुनिया की सबसे आधुनिक सल्तनत की बुनियाद रखी थी। उनके जरिए स्थापित की गई अय्यूबी सल्तनत ने 100 सालों तक आधी दुनिया पर राज किया था। इस सल्तनत की सरहदें मिस्र से लेकर सीरिया, तुर्की, यमन, हिजाज और अफ्रीका तक फैली हुई थी। दुनिया में सबसे अधिक अस्पतालों और स्कूलों का निर्माण कराने वाला शासक। जी हाँ दोस्तों, सलाहुद्दीन अय्यूबी दुनिया के पहले ऐसे हुक्मरान थे जिसने सबसे ज्यादा अस्पतालों और स्कूलों का निर्माण कराया था। उनके जरिए बनाए गए अस्पतालों में दुनिया के सबसे बेहतरीन डॉक्टर काम करते थे। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दुनिया का पहला शिक्षा बजट सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ही पेश किया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कभी जनता का पैसा खुद पर खर्च नहीं किया, यहाँ तक कि उन्होंने अपनी जिंदगी में कभी रेशमी कपड़ा नहीं पहना। इतनी बड़ी सल्तनत का मालिक होने के बावजूद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी पूरी जिंदगी एक टेंट में गुजार दी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का न्याय। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को इतिहास का सबसे न्याय प्रिय बादशाह कहा जाता है। उनके दरबार में हर इंसान को आने की इजाजत थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सप्ताह में 2 बार जनता दरबार लगाने की जिस परंपरा की शुरुआत की थी, उसे आज भी बहुत सारे देशों में इस्तेमाल किया जाता है। सलाहुद्दीन अय्यूबी की इंसाफ पसंदी का आलम यह था कि यहूदी और ईसाई भी अपने फैसलों के लिए उनके दरबार में आते। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में मिस्र दुनिया के सबसे अमीर शहरों में से एक था। उनकी हुकूमत में काहिरा और दिमश्क के अस्पतालों में दुनिया भर से लोग इलाज के लिए आते थे। दुनिया के मशहूर वैज्ञानिक एडलर्स ने साइंस की शिक्षा मिस्र और सीरिया में ही हासिल की थी। आपको ये जानकर शायद हैरानी हो कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के जरिए स्थापित की गई नई सल्तनत अय्यूबिया में ही आंखों के इलाज पर सबसे ज्यादा खर्च किया जाता था। मोतियाबिंद का सबसे बेहतरीन इलाज मिस्र में ही खोजा गया था। विज्ञान के क्षेत्र में सलाहुद्दीन अय्यूबी का योगदान। सलाहुद्दीन अय्यूबी की सल्तनत में रहने वाले इब्ने अल-बतूर ने 300 से अधिक दवाओं की खोज की। उनकी लिखी गई किताबों को 17वीं सदी ईस्वी तक ऑक्सफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटियों में पढ़ाया जाता रहा है। आपको जानकर शायद हैरानी हो कि सलाहुद्दीन अय्यूबी मिस्र और सीरिया में पहले सुल्तान थे। उन्हें इस्लाम का अघोषित खलीफा भी कहा जाता था। बहुत कम लोग जानते होंगे कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ही बैतुल मुक़द्दस को फतेह किया था। उन्होंने ही 1187 ईस्वी में सलीबियों को शिकस्त देकर मस्जिद अक्सा को आज़ाद कराया था। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मस्जिद अक्सा को कैसे फतेह किया? साथियों, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मस्जिद अक्सा को फतेह करने के लिए 26 जंगें लड़ी। वो हर जंग में एक मेहराब अपने साथ रखते थे ताकि जब बैतुल मुक़द्दस फतेह हो तो उस मेहराब को अपने हाथों से मस्जिद अक्सा में लगा सकें। 1187 ईस्वी में जब उन्होंने बैतुल मुक़द्दस को फतेह किया तो ये मेहराब उनके हाथों से ही मस्जिद अक्सा में स्थापित हुई थी। आधी दुनिया पर हुकूमत करने वाले सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास इतना भी पैसा नहीं था कि वो ज़कात अदा कर सकें। वो अपनी सारी दौलत गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च कर देते थे। यही वजह है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी कभी हज नहीं कर सके, क्योंकि इस्लाम में अपने खुद के पैसे से ही हज किया जाता है। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दुनिया की सबसे खतरनाक जंगें लड़ी। उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी सलीबी फौज को शिकस्त दी। इस फौज की ताकत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसमें दुनिया भर के 6 लाख ईसाई शामिल हुए थे। यहाँ तक कि
یہودیوں کا ایک بڑا گروہ بھی اس صلیبیوں کی جنگ میں مدد کر رہا تھا۔ نور الدین جنگی اور صلاح الدین ایوبی کا اتحاد۔ صلاح الدین ایوبی شروعاتی دنوں میں نور الدین جنگی کے فوجی کمانڈر تھے، لیکن 1164 میں انہوں نے جب مصر کو فتح کیا تو نور الدین جنگی نے انہیں مصر کا شاشک بنا دیا، اور پھر صلاح الدین ایوبی کی سلطنت کا دائرہ پھیلتا چلا گیا، یہاں تک کہ سعودی عرب سے لے کر عراق، شام، سوڈان، ترکی اور افریقہ تک پورا علاقہ صلاح الدین ایوبی کے قبضے میں آ گیا۔ صلاح الدین ایوبی نے صلیبیوں سے لگاتار 12 سالوں تک جنگ لڑی۔ انہوں نے جنگ حطین میں اپنے 12,000 سپاہیوں کی مدد سے صلیبیوں کے 63,000 لشکر کو خاک میں ملا دیا۔ صلاح الدین ایوبی کی انصاف پسندی سے دشمن بھی قائل تھے۔ انہوں نے بیت المقدس کو فتح کرتے ہی عیسائیوں اور یہودیوں کو معافی کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے عیسائیوں کو نہ صرف بیت المقدس کی زیارت کی اجازت دی، بلکہ ان کے لیے کھانے پینے اور رہنے تک کا انتظام کیا۔ صلاح الدین ایوبی کے اس اخلاق سے یہودی اور عیسائی اتنا پربھاوت ہوئے کہ انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا۔ صلاح الدین ایوبی کے ہوتے ہوئے کسی بھی مسلمان کی طرف آنکھ اٹھانے کی کسی کی ہمت نہ تھی۔ یروشلم کے بادشاہ کے بھائی نے جب مسلم حاجیوں کے قافلے کو لوٹا تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے سرے عام اس کا قتل کر دیا۔ صلاح الدین ایوبی کے ذریعے آزاد کرائے گئے بیت المقدس پر مسلمانوں نے 750 سال حکومت کی، لیکن 1948 میں امریکہ، برطانیہ اور فرانس نے مل کر فلسطین میں ایک یہودی اسرائیل دیش کی استھاپنا کر دی اور بیت المقدس کے آدھے حصے پر یہودیوں نے قبضہ کر لیا۔ 1967 میں ہونے والی عرب اور اسرائیل جنگ میں باقی حصہ بھی یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول تھا۔ مسلمان پہلے اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں سے معراج کا سفر طے کیا تھا اور مسجد اقصی میں ہی تمام نبیوں کی امامت کی تھی۔ صلاح الدین ایوبی نے اپنی پوری زندگی میدان جنگ میں گزار دی۔ انہوں نے 100 سے ادھک جنگیں لڑی اور زیادہ تر میں فتح حاصل کی۔ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی حافظ قرآن بھی تھے۔ انہوں نے ماتر 15 سال کی عمر میں ہی قرآن حفظ کر لیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی تکرت میں پیدا ہوئے تھے۔ وہی شہر تھا جہاں بعد میں صدام حسین جیسا شیر پیدا ہوا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو اسلامی اتہاس کا ہیرو کہا جاتا ہے۔ مسلمان صلاح الدین ایوبی کو آج بھی عزت کی نظروں سے دیکھتے ہیں اور ساری دنیا کے مسلمان آج بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ کوئی صلاح الدین ایوبی بھیج دے جو آج پھر مسجد اقصی کو آزاد کرا سکے۔ دوستو، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، کیا پھر کوئی مسلمانوں میں سے صلاح الدین ایوبی جیسا نکلے گا جو اپنے قبلہ اول کو پھر سے فتح کرے گا اور اسرائیل کی ناپاک کوششوں کو اس کے ساتھ ہی مٹا دے گا۔ دوستو، امریکہ ہو یا اسرائیل ہو، مسلمانوں کے کھلے دشمن ہیں۔ شاید آنے والے دنوں میں پھر کوئی صلاح الدین ایوبی آئے جو امریکہ، اسرائیل، فرانس، جرمنی اور UK کو خاک میں ملائے گا اور مسلمانوں کو ان سے آزادی دلائے گا۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے بتانا دوستو۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو